अस्सलाम वालेकुम साथियों। गुज़श्ता वीडियो में आपको मैंने बताया था कि भारत हमला नहीं कर सकता पाकिस्तान पे, लेकिन कहते हैं खेल, मोहब्बत और जंग में जो है ना वो लम्हा ब लम्हा सूरत हाल तब्दील होती है। इसमें भी कुछ इसी तरह से है कि जिसमें हमारी इतलात के मुताबिक भारत बहुत से महाज़ों पर अपनी अफवाज को इकट्ठा कर रहा है। कर ले, कोई मसला नहीं, ये उसका हक़ है, अपने मुल्क में वो जो चाहे कर सकता है। तमाम लोग ये कह रहे हैं कि भारत हमला करेगा चारों तरफ से, लेकिन मैं क्योंकि जो कुछ देख रहा था, जो कुछ देख कर आया हूँ, मैं ये समझता हूँ कि जो भारत की तरक्की और ताकत का वावेला मचाया जा रहा है वो सब झूठ है। भारत की अफवाज के पास कोई काबिल कदर हथियार ऐसे मौजूद नहीं हैं जिससे कि वो पाकिस्तानियों का मुकाबला कर सके और पाकिस्तानी अफवाज को शिकस्त दे सके। हमने बहुत गलतियां की होंगी, लेकिन हमने अपने दिफा का सामान हमेशा पूरा रखा है। इसी का क्रेडिट पाकिस्तान आर्मी को जाता है। हमारे जो दिमाग हैं वो ये समझते हैं कि हमारे सामने एक बहुत बड़ा दुश्मन मौजूद है, और जो हमारा अज़ली दुश्मन है, यानी जब से पाकिस्तान वजूद में आया है, वो उस वक्त से उसने दिल से हमें तस्लीम नहीं किया और ना करेगा। जो बातें भारत से उभर कर आ रही हैं, अब वहाँ भी कुछ साफ़ी मैंने आपको बताया था ऐसे हैं कि जो थोड़ा बहुत सच बोलते हैं या सच्चे सवालात करते हैं मोदी से। सबसे जो बड़ी बात वहाँ से निकली है वो ये है कि जितने भी वो जिसे वो ही कहते हैं कि आतंकवादियों ने हमले किए हैं, वो सब बीजेपी की हुकूमत के दौरान। मतलब ये है कि सिर्फ मोदी के इक़्तिदार के दौरान ही जो है ना ऐसा हमला होता है। इसमें आपको मैंने पहले भी ये बताया था कि मोदी की हुकूमत, हर आदमी का एक नज़रिया होता है। मोदी की हुकूमत का यही नज़रिया है कि ये लाशों पर इक़्तिदार हासिल करती है। मोदी सबसे पहले जब इक़्तिदार में आया था तो आपको बताया था कि इसने गुजरात में मुसलमानों का खून बहाया, और उस वक्त से ये इंडिया जैसे मुल्क में जो सेकुलर कहलाता था उसमें ये मुस्लिम दुश्मन हुक्मरान आया है, जबकि ये जानता भी है कि मुसलमानों के बग़ैर इंडिया का चलना आसान नहीं है। मोदी ने ना सिर्फ हिंदुस्तान में मुसलमानों का जीना दो भर कर रखा है, बल्कि उसने सिखों को भी उधर ही धकेल दिया है। और गुज़श्ता दिनों आप देख रहे थे कि बैनुल-अक़वामी सतह पर सिखों ने, जो समुंदर पार सिख यानी इंडिया से बाहर मुल्कों में आबाद थे, उनकी वोटिंग कराई और खालिस्तान के लिए वोट डाला गया, और तमाम सिखों ने यक ज़ुबान होकर ये फ़ैसला किया कि वो भारत से आज़ादी चाहते हैं। इसी तरह बहुत से जो ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जिनको मोदी तंग कर रहा है, वो सब भारत से अलहदगी चाहते हैं। भारत की कुछ स्टेटों में बहुत ज़ोरों शोर से ये तैयारियां जारी थीं, तो मोदी ने मौके की गनीमत समझकर उसने दिल में ये सोचा कि पाकिस्तान को शायद इस वक्त मसाइल ज़्यादा हैं, तो मैं एक खुद साख्ता हमला अपने लोगों पर करवा कर, जो वो हमेशा से करवाता आया है, ये फ़ायदा हासिल कर लूँ कि अपनी आवाम को, एंटी पाकिस्तान लोगों को इकट्ठा कर लूँ। साथियों, मोदी का जो गोदी मीडिया जिसे कह रहे हैं, उसकी गोद में जो मीडिया बैठा हुआ है, वो तो उसके रास्ते पर चल निकला, लेकिन इस बार उसकी अपोजिशन ने एक ज़बरदस्त चाल चली है कि उसको आगे लगाया है कि तुम हर बार कहते हो कि मैं पाकिस्तान का ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, कीमा बना दूंगा, चटनी बना दूंगा, खित्ते रूए ज़मीन पर पाकिस्तान का नामो निशान बाकी नहीं रहेगा, तो चलो ये करो। अब मोदी के लिए मुश्किल ये है कि वो क्या करे। हिम्मत भी नहीं है, जुर्रत भी नहीं है, हालात भी नहीं है उसके। अब उसे हर सूरत ये भाग दौड़ करनी पड़ती है, जिसको हम कहते हैं कि कुछ किया या नहीं किया तो मेरी आनियाँ जानियाँ देख। अब ये मोदी की आनियाँ जानियाँ सिर्फ ये हैं अपनी कौम को मुतमईन करने के लिए। ना वो कुछ करेगा, ना उसकी हिम्मत है। हाँ, अफवाज पाकिस्तान की एक ये खूबी है
کہ وہ ہر وقت تیار رہتے ہیں، کچھ بھی حالات ہو ان کا یہ کام ہے بھائی۔ اور دیکھیں ان کے یہاں وہ سے کہتے ہیں کہ کیونکہ ہم بھارت سے پاکستان ڈر گیا ہے اس لیے وہ اپنی فوجیں سرحدوں پر پہنچا رہا ہے، اسلحہ، گولہ بارود اور جہاز پہنچا رہا ہے۔ نہ پہنچائے، کیا کرے؟ کیوں نہ پہنچائے بھائی؟ اپنی حفاظت کے لیے ہر آدمی سب کچھ کرتا ہے۔ تمہاری طرح کوئی لوگ بے وقوف نہیں ہیں، تم نے صرف فلمیں بنائیں، ڈائلاگ لکھے، ناچ گانا سیکھا اور یدھ کا رولا ڈالا۔ یدھ مت تمہارے بس کی بات نہیں ہے بھائی۔ آج میں ایک میجر گورو آریہ، ایک وہاں کا بہت ہی بدتمیز قسم کا سابق ریٹائرڈ میجر ہے انڈین آرمی کا، وہ کہتا ہے جی ایڈوائز کر رہا ہے کہ اسی نے مودی کو کہا تھا کہ پانی بند کرنے کا کرو۔ بے وقوف احمق ہے نا، اسے یہ نہیں پتا کہ ورلڈ بینک ضمانتی ہے اس میں، ہیں جی، اس کی ضمانت ہے اس میں، وہ کوئی نہیں کر سکتا فیصلہ۔ تو اس نے آج ایک نیا آج ہی بھاشن دیا ہے، کہتا ہے کہ آپ ان کے جو لوگ سرحد پار سے آتے ہیں اور ملک میں دہشت گردی کرتے ہیں، جو وہ کشمیریوں کے گھر گرا رہے تھے، تو کہتا ہے کہ یہ لوگ جہاد اس لیے کرتے ہیں کہ جنت میں جانے کا شوق ہوتا ہے ان کو، تو اس طرح کرو کہ ان کی لاشیں ان کو نہ دو اور ان کو آگ لگا دو، جلا دو، تاکہ وہ جنت میں نہ جا سکے۔ بے وقوف احمق انسان، جب انسان کے جسم سے روح نکل جاتی ہے تو روح جنت میں جاتی ہے، جسم میرا رب آپ کو دوبارہ عطا کر دیتا ہے، تم اس کو جلا دو نا۔ تمہارے اور ہم میں اور اس یقین میں ہی تو فرق ہے، یہیں تو تمہاری سوئی اٹکی ہوئی ہے نا کہ یہ جسم ختم ہو گیا تو سب کچھ ختم ہو گیا۔ نہیں، مسلمان کے لیے جسم کچھ نہیں ہے، روح اصل چیز ہے۔ روح اگلے جہان میں پہنچ گئی، تم یہاں جسم کو جلا دو، جو مرضی کر لو، کچھ نہیں ہوگا۔ لیکن میجر گورو آریہ، تم سے میں یہ سوال کرتا ہوں کہ تمہارا جو فوجی ہم نے پکڑا ہوا ہے، اگر ہم اس کو یہاں رکھ کر جلا دیں، زندہ جلا دیں، تم تو خیر مردے کو جلاتے ہی ہو، ہم اگر اس کو زندہ جلا دیں تو تمہارا کیا اثر ہوگا؟ کیا سوچو گے؟ تمہاری سوچ کیسے ہوگی؟ پھر تم ایک پروپیگنڈا کرو گے کہ بڑی غیر انسانی بات کی ہے۔ جب تم کرو تو وہ غیر انسانی نہیں ہے۔ تو بے وقوف انسان، کچھ عقل کو ہاتھ ڈالا کر۔ تجھے میجر کس نے بنا دیا؟ ہاں، انڈیا جیسی فوج میں ہی تو میجر بن سکتا تھا، یہاں ہوتا تو بس تیری اوقات ہی نہیں تھی۔ بہرحال یہ سب کچھ اس وقت بہتر جا رہا ہے، پاکستان آرمی بالکل الرٹ ہے۔ بھارت کا ایک ڈرون بھی ہم نے مار گرایا ہے جو ارد گرد سرحدوں پہ نگرانی کی کوشش کر رہا تھا، ہماری سرزمین کے قریب آیا تو گرا دیا۔ اب جہاں جہاں آؤ گے مار کھا کے جاؤ گے۔ مودی بتلاؤ، تھوڑی مار کھاؤ گے یا زیادہ مار کھاؤ گے؟ اور ہم تمہیں اسٹریچر پر چھوڑ کے آئیں گے یا خود بھاگتے ہوئے جاؤ گے؟ اب یہ تمہارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ انشاءاللہ پاکستانی فوج جاگ رہی ہے، کچھ نہیں ہوتا، سب بہتر ہوگا۔ یہ گیدڑ بھبکیاں ہیں مودی کی۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے۔